अजीजों, जैसे कि चंद हफ्तों से मैं आपके सामने कलाम मुकद्दस में से यसाया नबी की मार्फत लिखा गया सहीफा उसके 53 बाब उस पर हम गौर कर रहे हैं। आज उसी को देखते हुए बहुत ही हम एक खास पॉइंट पर गौर करने वाले हैं, जो कि कह सकते हैं कि ना सिर्फ यसाया 53 का ही हाई पॉइंट है, बल्कि ये कलाम मुकद्दस का भी एक बहुत ही हाई पॉइंट है। ये है वो प्लान एंड प्रोग्राम और मंसूबा जिसके लिए हमारा खुदावंद इस दुनिया में एक इंसान बनकर मुजस्सम होकर इस दुनिया में आया। तो उस पर गौर करेंगे। तो आए मेरे साथ कलाम मुकद्दस में से यसाया उसका 53 बाब निकालें। तो आज असल में मेरे दिल में जो है वो है वर्स 7, 8 and 9, लेकिन मैं उसको पहली आयत से ही पढ़ूंगा, लेकिन हम गौर करेंगे 7, 8 और 9 पर। तो आए मेरे साथ कलाम मुकद्दस की तिलावत में शरीक होते हैं। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावंद का बाजू किस पर जाहिर हुआ, पर वो उसके आगे कोम्पल की तरह और खुश्क जमीन से जड़ की मानंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल सूरत है ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्नो जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हो। वो आदमियों में हकीरो मरदूद मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर न जानी। तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बद किरदारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हम सब बेड़ों की मानंद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर ला दी। वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और मुंह न खोला। जिस तरह बर्रा जिसे ज़बा करने को ले जाते हैं, और जिस तरह भेड़ अपने बाल कुतरने वालों के सामने बेजुबान है, उसी तरह वो खामोश रहा। वो जुल्म करके और फतवा लगाकर उसे ले गए, पर उसके जमाना के लोगों में से किसने ख्याल किया कि वो जिंदों की जमीन से काट डाला गया। मेरे लोगों की खताओं के सबब से उस पर मार पड़ी और उसकी कब्र भी शहीदों के दरमियान ठहराई गई, और वो अपनी मौत में दौलतमंदों के साथ हुआ। हालांकि उसने किसी तरह का जुल्म ना किया और उसके मुंह में हरगिज छल न था। खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम के पढ़े जाने से हम सब बरकत पाएं। आमीन, हालेलुया। अजीजों, जैसे कि मैं चंद हफ्तों से आपके साथ ये चैप्टर को शेयर कर रहा हूँ, तो यकीन माने कि मैं जितना इसको पढ़ता हूँ, मेरे लिए ये एक कह सकते हैं कि अथाह घड़े से कम नहीं है। यानी कि इसकी डेप्थ इतनी है कि मेरे बस से बाहर है कि मैं इसको फैथम कर सकूं, इसको कंटेन कर सकूं। आपको शायद किसी को लगता हो कि मैं इसको कितना तूल दे रहा हूँ या इसको कितना ज्यादा तवील कर रहा हूँ, लेकिन अजीजों, मैं जितना स्टडी करता हूँ, जितना मैं इससे हासिल करता हूँ, जितना मैं इसको अपनी स्टडी में लिख पाता, मैं उतना आपको कह भी नहीं पाता। और जितना मैं लिखता हूँ वो ये उससे भी गहरा। इसकी गहराई, चौड़ाई, लंबाई को समझना मेरे बस की बात नहीं। इस कलाम में बहुत ही ज्यादा गहराई है। हम कह सकते हैं कि सिर्फ इसकी सतह को ही छू रहे हैं, लेकिन मेरी फिर भी ये दिली ख्वाहिश है, मेरी ये पूरी कोशिश है कि मैं जितना भी इस कलाम को आपके साथ शेयर कर सकूं और खुदावंद की गहरी, सच्ची, अच्छी, हकीकी सच्चाइयों को आपसे साथ शेयर कर सकूं। तो ये मेरे पास इतना मवाद है, इतना मटेरियल है, जब से मैं इसको स्टडी कर रहा हूँ कि मैं अगर इसको इकट्ठा करूँ तो एक बुक बन सकती है। लेकिन एनीवे, अब हम जिस पॉइंट पे पहुंचे हैं, मैं आज इसको आपको एक डिफरेंट तरीके से आपके साथ इसको शेयर करना चाहता हूँ कि इसको मैं कलाम मुकद्दस के उन पैसेज और उस हवालों से आपके साथ सिर्फ पढ़ूंगा और आप सिर्फ सुनेंगे कि ये जो 3 आयात हैं खास तौर से, बल्कि आप जितनी मैंने पढ़ी है उसको अपने जहन में रखेंगे तो आपको पूरा वो मंजर, वो सारा सीन सामने आएगा कि जो कुछ यहाँ पे कहा गया है किस तरह लफ्ज ब लफ्ज वो पूरा हुआ और किस तरह वो कलाम मुकद्दस में रिकम हुआ। ना सिर्फ 1 अंजील, 2 अंजील, पूरी 4 अनाजील इस वाक़े को बड़ी ही तफसील के साथ पेश करती हैं। आप अगर 4 अनाजील को पढ़ें तो उनमें
कुछ चीज आपको डिफरेंट इस तरह से नजर आएगी कि कई अनाजील में कुछ बातें पाई जाएंगी, वो आपको दूसरी अनाजील में मिलेंगी। कुछ वाकयात आपको एक अनाजील में मिलेंगे, दूसरी में नहीं मिलेंगे। लेकिन इस वाकया के बारे में जो पैशन वीक है, जो आखिरी हफ्ता है, चारों अनाजील इसको बयान करती है। और उसके लिए खुदावंद ने मुझे एक दफा एक कह सकते हैं कि विजन दिया था, तो मैंने 7 साल उस पे काम किया। और किस तरह खुदा ने मुझे फजल दिया, खुदा ने मुझे हिकमत दिनाई दी कि उन चारों अनाजील को मैंने एक करके वाहिद अंजील की सूरत में इंग्लिश और उर्दू में लिखा। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि उसमें मेरी कुछ स्टडी नहीं, बल्कि किसी की भी कोई थियोलॉजी या स्टडी या कुछ तफसीर नहीं है, वो प्योर कलाम मुकद्दस है। मेरी सबसे बड़ी कोशिश थी कि उसको क्रोनोलॉजिकल तवारीखी दौर से लिखा जाए और उसमें ना तो कुछ ऐड किया जाए और ना उससे कुछ निकाला जाए। That was the biggest challenge I have। और खुदा ने मुझे हिकमत दी और 7 साल मुझे लगे उसको कंप्लीट करने में। तो बजाय कि मैं एक आयत आपके सामने जॉन से पढ़ूं, एक लूका से, एक मत्ती से, उनको मैं आपके सामने इस तरह पेश करना चाहता हूं कि आपको वो चारों अनाजील के वाकयात एक ही जगह पे मिलेंगे। तो मैं उसको आपके सामने पढ़ूंगा। मैं स्टार्ट करूंगा ये सारे वाकयात जैसे कि हमने अभी पढ़ा है कि वो सताया गया तो भी उससे बर्दाश्त की और मुंह ना खोला। पहले हमने देखा था खुदावंद का सर्वेंट कौन सा, यहोवा का हैरान कुन खादम। फिर हमने पढ़ा उसका मुतबादल खादम, सब्स्टिट्यूट। आज हम पढ़ेंगे खामोश खादम, यहोवा का खामोश खादम। यहोवा का वो खादम जो इस ब्रूटैलिटी में, इस टॉर्चर में, इस तशद्दुद में भी खामोश रहता है, उसने मुंह ना खोला। अगर आप 7वीं आयत को ही देखें तो इसमें 3 दफा उसकी खामोशी का जिक्र है। उसने मुंह ना खोला, वो उनके सामने बेजुबान है, फिर आखिर में वो उसी तरह खामोश रहा। 3 दफा हम इस आयत में ही उसकी खामोशी का जिक्र पढ़ते हैं कि वो खामोश रहा 3 दफा। तो वो आपको सारी पेशियां, वो सारी बातें आपको याद होंगी जिस तरह खुदावंद की पेशी हुई, अदालती कार्रवाई हुई, जिसमें ये जो अभी मैं आपके सामने चंद अकाउंट्स पढ़ूंगा अनाजील में से, इसमें है मत्ती 26-27 बाब, मरकस 14 और 15 बाब, लूका 22 और 23 बाब, जॉन 18। ये सारी तफसील आपको मिलेगी। तो आए गतसमनी बाग से इसको शुरू करते हैं। तो आपको ये जो मैंने अभी हवाला पढ़ा है 3-4 आयत, वो टोटली इसमें नजर आएंगी। 7वीं आयत जो है वो उसकी परसिक्यूशन के बारे में है, उसको किस तरह ले जाया गया और उस पर किस तरह अनजस्टली उसके ऊपर सियासत हुई, उस पर मुकदमे हुए। 8वीं आयत उसकी मौत के बारे में बताती है और 9वीं आयत उसकी तदफीन के बारे में, बरियल के बारे में, दफन के बारे में। गतसमनी बाग में मत्ती 26-36 से और मरकस 14-32 से, लूक 22-39 से, यूहन्ना 18 बाब। फिर यीशु ये बातें कहकर और गीत गाकर अपने दस्तूर के मुआफिक निकलकर अपने शागिर्दों के साथ कदरून के नाले के पार जैतून के पहाड़ को गया और शागिर्द उसके पीछे हो लिए। उस वक्त यीशु उनके साथ एक जगह में आया, वहाँ गतसमनी नाम एक बाग था। उसमें वो और उसके शागिर्द दाखिल हुए और उसका पकड़वाने वाला यहूदा भी उस जगह को जानता था, क्योंकि यीशु अक्सर अपने शागिर्दों के साथ वहाँ जाया करता था। और उस जगह पहुंचकर उसने अपने शागिर्दों से कहा, यहाँ बैठे रहो और दुआ करो कि आजमाइश में ना पड़ो, जब तक कि मैं वहां जाकर दुआ करूं। और पतरस और जब्दी के दोनों बेटों यकूब और यूहन्ना को साथ लेकर नहायत हैरान और बेकरार होने लगा। उस वक्त उसने उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, यहाँ तक कि मरने की नौबत पहुंच गई है। तुम यहाँ ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। और फिर वो उनसे बेमुश्किल अलग होकर कोई पत्थर का टप्पा यानी जरा थोड़ा आगे बढ़ा और घुटने टेके फिर जमीन पर मुंह के बल गिरकर यूं दुआ करने लगा कि ऐ मेरे बाप, अगर हो सके तो ये घड़ी मुझसे टल जाए। और कहा, ऐ अब्बा, ऐ बाप, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस प्याला को मेरे पास से हटा ले। तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वो नहीं, बल्कि जैसा तू चाहता है वैसा ही हो, यानी मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी ही मर्जी पूरी हो। फिर वो शागिर्दों के पास आया और उनको सोते पाया और पत्थर से कहा, ऐ शमौन, तू सोता है? क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी ना जाग सके? जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तहिद है मगर जिस्म कमजोर है। वो फिर चला गया और दोबारा वही बात कहकर यूं दुआ की कि ऐ मेरे बाप, अगर ये मेरे पिए बगैर नहीं टल सकता तो तेरी मर्जी पूरी हो। जब दुआ से उठकर शागिर्दों के पास आया तो उन्हें फिर गम के मारे सोते पाया, क्योंकि उनकी आंखें नींद से भरी थी और वो न जानते थे कि उसे क्या जवाब दें। और उनसे कहा कि तुम सोते क्यों? उठकर दुआ करो ताकि आजमाइश में न पड़ो। और उनको छोड़कर फिर चला गया और फिर वही बात कहकर तीसरी बार दुआ की
और आसमान से एक फरिश्ता उसको दिखाई दिया, उसे तकवीत देता था। फिर वो सख्त परेशानी में मुब्तला होकर और भी दिल सूजी से दुआ करने लगा और उसका पसीना गोया खून की बड़ी बड़ी बूंदें होकर जमीन पर टपकता था। तब तीसरी बार शागिर्दों के पास आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और आराम करो, बस वक्त आ पहुंचा। देखो इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाता है। उठो चले, देखो मेरा पकड़वाने वाला नजदीक आ पहुंचा। वो ये कह ही रहा था कि देखो फील फोर, एक बड़ी भीड़ तलवारें और लाठियां लिए हुए सरदार काहिनों और फकीयों और कौम के बुजुर्गों की तरफ से आ पहुंची, और उनमें से जिसका नाम यहूदा था वो उनके आगे आगे था। बस यहूदा सिपाहियों की पलटन और सरदार काहिनों और फरीसियों से प्यादे लेकर मशलों और चिरागों और हथियारों के साथ वहां आया। यीशु उन सब बातों को जो उसके साथ होने वाली थी जानकर बाहर निकला और उनसे कहने लगा, किससे ढूंढते हो? उन्होंने जवाब दिया, यीशु नासरी को। यीशु ने उनसे कहा, मैं ही हूँ। और उसका पकड़वाने वाला यहूदा भी उनके साथ खड़ा था। उसके ये कहते ही कि मैं ही हूँ, वो पीछे हटकर जमीन पर गिर पड़े। बस उसने उनसे फिर पूछा कि तुम किससे ढूंढते हो? उन्होंने कहा, यीशु नासरी को। यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुमसे कह तो चुका, मैं ही हूँ। बस अगर मुझे ढूंढते हो तो इन्हें जाने दो। ये उसने इसलिए कहा कि उसका वो कौल पूरा हो कि जिन्हें तूने मुझे दिया मैंने उनमें से किसी को भी ना खोया। और उसे पकड़वाने वाले यहूदा ने उन्हें ये निशान दिया था कि जिसका मैं बोसा लूं वही है, उसे पकड़कर हिफाजत से ले जाना। वो आकर फौरन यीशु के पास गया कि उसका बोसा ले, और यीशु के पास आकर कहा, ए रबी सलाम, और उसके बोसे लिए। यीशु ने उससे कहा, ए यहूदा, क्या तू बोसा लेकर इब्ने आदम को पकड़वाता है? और उसे कहा, मियां, जिस काम को आया है वो कर ले। इस पर उन्होंने पास आकर यीशु पर हाथ डाला और उसे पकड़ लिया। जब उसके साथियों ने मालूम किया कि क्या होने वाला है तो कहा, ए खुदावंद, क्या हम तलवार चलाएं? और देखो यीशु के साथियों में से जो पास खड़े थे, शमौन पतरस ने हाथ बढ़ाकर अपनी तलवार जो उसके पास थी खींची और सरदार काहिन के नौकर पर चलाकर उसका दाहिना कान उड़ा दिया। उस नौकर का नाम मलुखस था। यीशु ने जवाब में कहा, इतने पर कफायत करो, और उसके कान को छूकर उसको अच्छा किया। फिर पतरस से कहा, जो प्याला बाप ने मुझको दिया है क्या मैं उसे ना पीऊं? अपनी तलवार को म्यान में कर ले, क्योंकि जो तलवार खींचते हैं वो सब तलवार से हलाक किए जाएंगे। क्या तू नहीं समझता कि मैं अपने बाप से मिन्नत कर सकता हूँ और वो फरिश्तों के 12 तुमन से ज्यादा मेरे पास अभी मौजूद कर देगा? मगर वो निविश्ते के यूं ही होना जरूर है, क्यों कर पूरे होंगे। उसी वक्त यीशु ने भीड़ और सरदार काहिनों और हैकल के सरदारों और बुजुर्गों से जो उस पर चढ़ आए थे कहा, क्या तुम तलवारें और लाठियां लेकर मुझे डाकू की तरह पकड़ने निकले हो? जब मैं हर रोज हैकल में तुम्हारे साथ था तो तुमने मुझ पर हाथ न डाला, और मैं हर रोज तुम्हारे पास हैकल में बैठकर तालीम देता था और तुमने मुझे नहीं पकड़ा। मगर ये सब कुछ इसलिए हुआ है कि नबियों के नविश्ते पूरे हों। ये तुम्हारी घड़ी और तारीकी का इख्तियार है। इस पर सब शागिर्द उसे छोड़कर भाग गए। तब सिपाहियों और उसके सूबादार और यहूदियों के प्यादों ने यीशु को पकड़कर बांध लिया और उसे पकड़कर ले चले, और पहले उसे सरदार काहिन हन्ना के पास घर में ले गए, क्योंकि वो उस बरस के सरदार काहिन काइफा का ससुर था। ये पहली पेशी है जो सरदार काहिन हन्ना, जो कि उस वक्त एक्टिव सरदार काहिन नहीं था बल्कि एक्टिव सरदार काहिन जो उसका दामाद था वो था, लेकिन अभी तक इसका भी कंट्रोल था। तो ये पहले इस सरदार काहिन हन्ना उसके घर में उसको पकड़ के ले जाते हैं। ये वही काइफा था जिसने यहूदियों को सलाह दी थी कि उम्मत के वास्ते एक आदमी का मरना बेहतर है। फिर सरदार काहिन ने यीशु से उसके शागिर्द और उसकी तालीम की बात पूछा। यीशु ने जवाब दिया कि मैंने दुनिया से अलानिया बातें की हैं। मैंने हमेशा इबादत खानों और हैकल में जहाँ सब यहूदी जमा होते हैं तालीम दी और पोशीदा कुछ नहीं कहा। तू मुझसे क्यों पूछता है? सुनने वालों से पूछ कि मैंने उनसे क्या कहा। देख, उनको मालूम है कि मैंने क्या क्या कहा। जब उसने ये कहा तो प्यादों में से एक शख्स ने जो पास खड़ा था यीशु के तमाचा मारकर कहा, तू सरदार काहिन को ऐसा जवाब देता है? यीशु ने उसे जवाब दिया कि अगर मैंने बुरा कहा तो उस बुराई पर गवाही दे, और अगर अच्छा कहा तो मुझे मारता क्यों है? बस हन्ना ने उसे बंधा हुआ सरदार काहिन काइफा के पास भेज दिया। दूसरी पेशी, पहले हन्ना की अदालत में, फिर जो एक्टिव था उस वक्त उसका दामाद काइफा, उसके पास भेजा गया।
تو یہ بھی اس کے گھر میں نے وہ جگہ دیکھی ہے اسرائیل میں، وہاں پر انہوں نے رات بھر جہاں پہ یسوع کو قید بھی رکھا تھا، جو اسرائیل کے ہیں وہ اس کو سمجھ سکتے ہیں، وہ ایک اس طرح کی جگہ ہے، کہہ سکتے ہیں تہ خانہ ٹائپ بنایا ہوتا تھا، تو وہاں پہ ایک سوراخ میں سے ہی بندے کو نیچے پھینک دیتے تھے، تو اسے بعد نکالنا ہوتا تھا تو رسی ڈال کے اس کو نکالتے تھے، وہاں پر انہوں نے خدا یسوع مسیح کو رکھا، گھر میں ہی ان کی عدالت ہوتی تھی۔ تو یہاں پر بھی ہم پڑھتے ہیں کہ وہ اب جگہ پہ ہے جہاں پر شمعون پطرس یسوع کے پیچھے پیچھے گیا، اور وہاں پر جا کر اس نے دیوان خانہ میں جب وہ سارا منظر دیکھا، اور وہاں پر وہ واقعات میں اس کو تھوڑا سکپ کر رہا ہوں پطرس کے واقعہ کو، کہ وہاں پر جب خدا نے کہا تھا کہ آج مرغ کے 2 بار بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا۔ تو یہ بھی بڑے ہی ہارٹ ٹچنگ وہ اکاؤنٹس ہیں جو چاروں اناجیل سے میں نے اس پہ ذکر کیے ہیں، کہ کس طرح اس نے کہا کہ جب خداوند نے پھر کر پطرس کی طرف دیکھا، اور پطرس کو خداوند یسوع کی وہ بات یاد آئی جو اس سے کہی تھی کہ آج مرغ کے 2 بار بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا، اور اس پر غور کر کے پطرس رو پڑا، بلکہ باہر جا کر زار زار رویا۔ تو آگے ہم پڑھتے ہیں، پھر یسوع کو پکڑنے والے اس کو قیافہ نام سردار کاہن کے پاس لے گئے، اور سب سردار کاہن اور بزرگ اور فقیہ اس کے ہاتھ جمع ہو گئے تھے، اور جو آدمی یسوع کو پکڑے ہوئے تھے اس کو ٹھٹھوں میں اڑاتے اور مارتے تھے۔ غور کریں، یہ جو سارا مقدمہ ہے سارا انلیگلی طور پر ہو رہا ہے، یہ رات کے وقت ہو رہا ہے۔ رات کے وقت کبھی بھی عدالتیں نہیں کھلتی تھی، لیکن یہ اتنے ہی اس کے خون کے پیاسے سے اتنی ہیٹ بڑھ چکی تھی کہ یعنی کہ یہاں پہ ہم پڑھتے ہیں کہ سردار کاہن، بزرگ، فقیر سب اس کے ہاں جمع ہو گئے تھے، اور جو آدمی یسوع کو پکڑے ہوئے تھے اس کو ٹھٹھوں میں اڑاتے اور مارتے تھے۔ یہاں سے اس کی وہ پرسیکیوشن شروع ہوتی ہے جو ہم آیت 7 میں پڑھی ہے، وہ ستایا گیا تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا۔ جس طرح برہ جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں، جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے کے سامنے بے زبان ہے، اسی طرح وہ خاموش رہا، اور اس کی آنکھیں بند کر کے اس سے پوچھتے تھے کہ نبوت سے بتا تجھے کس نے مارا۔ یہ آنکھوں کو بند کر کے تو وہ اس کو مارتے تھے منہ پر، بلکہ آپ آگے جا کے دیکھیں گے کہ جب وہ رومی سپاہیوں کے حوالے کے تو وہ بھی اس کو اس طرح تشدد کرتے ہیں۔ عزیزو، میں یہ آپ کے سامنے یہ صرف باتیں جو کلام مقدس میں لکھی ہے پڑھنا چاہتا ہوں، ورنہ اگر آپ اس پہ تھوڑا سا غور کریں، ایک ویسے ہی ایک آدمی کے منہ پر تھپڑ مارنا یا منہ پر مکہ مارنا، منہ پر مارنے کا جو کبھی ذکر آتا ہے، منہ پہ تھوکنا یا منہ پہ تھپڑ یا مکہ مارنا، یہ آپ کی نفرت کی انتہا کو پیش کرتا ہے، آپ کے اندر جو وہ قہر بھرا ہوا اس کو پیش کرتا ہے۔ کسی بھی انسان کے لیے جو اس کا فیس، جو اس کا منہ ہوتا ہے، وہ سب سے زیادہ اس کی حفاظت کرتا ہے، کہ وہ اس کی ایک شناخت ہوتی ہے، اس کو دیکھ کر لوگ جانتے ہیں کہ کون ہے۔ تو اسی منہ پہ اگر آپ نے تھپڑ مارے تو ہو سکتا ہے کہ میں اس کی جگہ پہ ہوں تو میں اس موقع کو، اس کے درد کو سہنے کے لیے قدرتی طور پہ اپنا منہ سخت کر لوں یا میں اپنی آنکھیں بند کر لوں۔ لیکن غور کریں، اگر آپ کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہو، ہاتھ پاؤں آپ کے باندھے ہوں، تو آپ کو پتہ بھی نہ ہو کہ آپ کو کس طرف سے بلو آئے گا، کس طرف سے وہ مقام بجے گا، تو وہ چوٹ صرف آپ کے چہرے پہ چوٹ نہیں لگتی، آپ کا دماغ ہل کے رہ جاتا ہے، کہ اچانک ایک دم جو آپ وہ سینسز جو ہے وہ آپ کا دماغ جو ہے ہل کے رہ جاتا ہے۔ تو یہ بروٹیلٹی تھی، یہ اذیت اور تشدد تھا جو اس وقت خداوند پر ہو رہا تھا، اور انہوں نے تانا سے اور بھی بہت سی باتیں اس کے خلاف کری۔ جب دن ہوا تو سردار کاہن و فقیہ یعنی قوم کے بزرگوں کی مجلس جمع ہوئی، یہ فرائیڈے کا دن ہے، اور سب صدر عدالت والے یسوع کو اپنی صدر عدالت میں لے جا کر اسے مار ڈالنے کے لیے اس کے خلاف جھوٹی گواہی ڈھونڈنے لگے، مگر نہ پائے۔ وہ بہت سے جھوٹے گواہ بتھیروں نے اس پر جھوٹی گواہیاں تو دیں، لیکن ان کی گواہیاں متفق نہ تھیں۔ غور کرے، بتھیرے گواہ آئے، بہت سے لوگوں کے لائے، لیکن ایک بھی سچا گواہ نہ لایا گیا، ایک بھی سچا گواہ نہ بلایا گیا۔ پھر بعض نے اٹھ کر اس پر یہ جھوٹی گواہی دی کہ ہم نے اسے یہ کہتے سنا کہ میں اس مقدس کو جو ہاتھ سے بنا ہے ڈھاؤں گا اور 3 دن میں دوسرا بناؤں گا جو ہاتھ سے نہ بنا ہو۔ لیکن آخرکار 2 گواہوں نے آ کر کہا کہ اس نے کہا ہے میں خدا کے مقدس کو ڈھا سکتا اور 3 دن میں اسے بنا سکتا ہوں، لیکن اس پر بھی ان کی گواہی متفق نہ نکلی۔ پھر سردار کاہن نے بیچ میں کھڑے ہو کر یسوع سے پوچھا کہ تو کچھ جواب نہیں دیتا، خاموشی جس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، یہ تیرے خلاف کیا گواہیاں دیتے ہیں؟ مگر یسوع خاموش ہی رہا اور کچھ جواب نہ دیا۔ سردار کاہن نے اس سے پھر سوال کیا اور کہا کہ تو اس ستودہ کا بیٹا مسیح ہے؟ اگر تو مسیح ہے تو ہم سے کہہ دے۔ اس نے ان سے کہا اگر میں تم سے کہوں
تو یقین نہ کرو گے، اگر پوچھوں تو جواب نہ دو گے، نہ ہی مجھے جانے دو گے، لیکن اب سے ابن آدم قادر مطلق خدا کی داہنی طرف بیٹھا رہے گا۔ اس پر ان سب نے کہا بس کیا تو خدا کا بیٹا ہے؟ اور سردار کاہن نے اس سے پھر کہا میں تجھے زندہ خدا کی قسم دیتا ہوں۔ بات یاد رکھیں، ہمیشہ جب وہ اس اوت کو دے دیتے ہیں، جس قسم کو دے دیتے ہیں، تو پھر آپ کو یس یا نو کہنا بن جاتا ہے۔ زندہ خدا کی جب اس نے قسم دے دی، زندہ خدا کی قسم دیتا ہوں، اگر تو خدا کا بیٹا مسیح ہے تو ہم سے کہہ دے۔ تو پھر خدا یسوع نے ان سے کہا ہاں میں ہوں، اور تم نے خود بھی کہہ دیا کیونکہ میں ہوں۔ اگر آپ غور کریں گے تو یہ آپ کو مرکز، متی، لوکا تینوں میں ملے گا کہ یسوع نے کہا ہاں میں ہوں، بلکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اس کے بعد تم ابن آدم کو قادر مطلق کے دہنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھو گے۔ یہ بات اس نے کیا کہی تھی، جو کہ آلریڈی پرانے عہد نامہ دانیل کی کتاب میں، اس کے 7ویں چیپٹر میں وہ لکھا جا چکا تھا۔ وہ جانتے تھے۔ اس پر سردار کاہن نے یہ کہہ کر اپنے کپڑے پھاڑے کہ اس نے کفر بکا ہے، اب ہم کو گواہوں کی کیا حاجت رہی؟ دیکھو تم نے ابھی یہ کفر سنا ہے، تمہاری کیا رائے ہے؟ اب وہ ساری سنہیڈرن سے، 70 بزرگوں کی جو کابینہ تھی، اس سے پوچھتا ہے۔ انہوں نے کہا اب ہمیں گواہوں کی حاجت کیا رہی، کیونکہ ہم نے خود اس کے منہ سے سن لیا ہے، اور ان سب نے فتویٰ دیا کہ وہ قتل کے لائق ہے۔ اس پر انہوں نے اس کے منہ پر تھوکا اور اس کا منہ ڈھانپ کر اس کے مکے مارے اگین، اور اس سے کہنے لگے نبوت کی باتیں سنا۔ اور بعض نے تماچے مار کر کہا اے مسیح ہمیں نبوت سے بتا کہ تجھے کس نے مارا، اور پیادوں نے اسے تماچے مار مار کر اپنے قبضہ میں کر لیا۔ اب یسوع پلاطس کی عدالت میں تیسری پیشی، اور فی الفور صبح ہوتے ہی سب سردار کاہن اور قوم کے بزرگوں نے یسوع کے خلاف مشورہ کیا کہ اسے مار ڈالے، اور فقیوں اور سب صدر عدالت والوں سمیت صلاح کر کے یسوع کو بندوایا۔ پھر ان کی ساری جماعت یسوع کو باندھ کر کائفہ کے پاس سے پلاطس کے پاس قلعہ کو لے گئی، اور اسے پلاطس حاکم کے حوالے کیا۔ اور صبح کا وقت تھا، اور خود قلعہ میں نہ گئے تاکہ ناپاک نہ ہوں بلکہ فسا کھا سکے۔ دیٹ از ایکسٹریملی ہپوکریسی، مکاری، فریب، کہ ایک راست باز آدمی کا قتل ان کے لیے ناپاکی نہیں تھا، لیکن فسا کے لیے ناپاک نہ ہو بلکہ فسا کھا سکے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم کوئی اچھا کام کر رہے ہیں۔ ایک راست باز کا قتل کرنا نیکی کا کام کر رہے ہیں، اس کو غیر قوم کے حوالے کرنا ناپاکی نہیں۔ خدا نے خود اپنے شاگردوں کو کہا تھا کہ مجھے وہ غیر قوم کے حوالے کریں گے۔ ایک ایک سطر، ایک ایک حرف جو ہے وہ پورا ہوا۔ پاس پلاطس نے ان کے پاس باہر آ کر کہا تم اس آدمی کا کیا الزام لگاتے ہو؟ بھی میرے کو کیوں لے کے آئے ہو؟ غور کریں شروع میں الزام کیا لگا رہے ہیں۔ انہوں نے جواب دیا، اس نے کہا کہ اگر یہ بدکار نہ ہوتا تو ہم تیرے حوالے نہ کرتے۔ پلاطس نے اس سے کہا کہ اس لیے جا کر تم اپنی شریعت کے موافق اس کا فیصلہ کرو کہ میں کیوں اس کو سزا دوں۔ اگر کوئی بدکاری کی ہے، اس نے کوئی غلط بات، کوئی گستاخی کی ہے، کوئی توہین کی ہے، تو وہ تم جانتے ہو، میں کوئی تھوڑی یہودی ہوں تمہاری شریعت کے مقابلے، تم جانتے ہو کہ اس نے کیا کیا، تو میں کیوں اس کا فیصلہ کروں۔ یہودیوں نے اس سے کہا ہمیں روا نہیں کہ کسی کو جان سے ماریں۔ غور کریں، اب یہ بات بھی جو ہو رہی ہے یہ خدا کا مکمل کنٹرول ہے اس سارے حالات اور واقعات، ساری سچویشن پر۔ ہاں ایک اور بات ذہن میں رکھے، جب ہم عیسائیہ 53:7 میں یہ پڑھتے ہیں کہ اس نے ستایا گیا تو منہ نہ کھولا، بے زبان کی طرح خاموش رہا، تو اس کا کبھی بھی یہ مطلب نہیں کہ یسایہ کہہ رہا ہے کہ یسوع نے اس ساری پرسیکیوشن میں، اس ساری اذیت میں، مار پیٹ میں کبھی کوئی بات نہیں کی، یہ نہیں کہہ رہا۔ اصل میں اس کے کہنے کا مطلب ہے اس نے اس ساری عدالتی کارروائی میں جھوٹے الزامات پہ، مار پیٹ پر کبھی اپنے دفاع کے لیے کوئی بات نہیں کی، اپنے آپ کو اس مصلوبیت سے، اس صلیبی موت سے جدھر وہ جا رہا تھا بچانے کے لیے کوئی لفظ نہیں کہا، اپنا دفاع نہیں کیا کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں، یہ غلط ہے، یہ جھوٹا الزام ہے، یہ جھوٹا ہے۔ کیونکہ غور کریں، کبھی بھی دنیا کی کسی عدالت میں ایسا نہیں ہوا۔ اگر کوئی بھی گناہگار شخص پکڑا جائے، اس پر تشدد کیا جائے، تو وہ بھی چیختا چلاتا ہے، وہ بھی روتا ہے۔ وہ کیا روتا ہے؟ مجھے معاف کر دو، میں اب نہیں کروں، مجھے معافی کے لیے چلائے گا، یا وہ کچھ اور نہ کچھ کہے گا، وہ چلائے گا، یا ان کو برا کہے گا جو اس کو تشدد کرتا ہے۔ ایون اگر کوئی بے گناہ پکڑا جائے جس نے یہ نہ کیا ہو، وہ بھی چلاتا ہے، وہ اپنی بے گناہی کے لیے چلائے گا، وہ اس ناانصافی پر چلائے گا کہ میں نے یہ نہیں کیا، میں مظلوم ہوں، میں بے گناہ ہوں۔ وہ بھی چیختا چلاتا ہے، گناہگار بھی چیختے چلاتے ہیں اور بے گناہ بھی۔ لیکن یہودا کا خادم ایسا نہیں، وہ ایک لفظ نہیں کہتا، اپنے دفاع کے لیے اپنا منہ نہیں کھولتا۔ اس حقیقت کے باوجود
کہ یہ سب کچھ اس کے خلاف جھوٹ اور فریب، ایک راستباز اور مقدس آدمی کے خلاف یہ شریر اور بدترین ناانصافی ہے۔ اس نے اپنا منہ نہ کھولا، وہ ایک خاموش برہ کی شکل میں چلا جاتا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں یوحنا نے کہہ دیا تھا کہ دیکھو یہ ہے خدا کا برا جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔ آگے ہم پڑھتے ہیں، پلاطس نے جب اس سے کہا کہ تم اسے اپنی شریعت کے موافق اس کا فیصلہ کرو، تو یہودیوں نے اسے کہا ہمیں روا نہیں کہ کسی کو جان سے مار دیں۔ یعنی کہ اس وقت تک کیپٹل پنشمنٹ کا جو اختیار تھا وہ ان کے پاس نہیں تھا۔ جو موت کی سزا تھی، کیپٹل پنشمنٹ تھی، وہ صرف رومی عدالت سے ہی دے سکتے تھے، لیکن یہ بھی ان کی مکاری تھی، کیونکہ وہ آپ نے پڑھا کہ وہ اپنے آپ کو فساد کی وجہ سے ناپاک نہیں کرنا چاہتے تھے کہ کسی کا قتل کریں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایون اس کے بعد بھی جب اسٹیفنس کو مارا گیا تو اس کو انہی یہودیوں نے جو آج کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں روا نہیں کسی کو جان سے مارے، تو جب اسٹیفنس کو اس کے بعد ایون سنسار کیا تو انہوں نے ہی مار دیا ان کو۔ اب یہ بھی اصل میں مارنا تو یہ ایسا ہی چاہتے تھے، لیکن اس کے پیچھے خدا کی مرضی کیا تھی؟ اگلی آیت کہتی ہے، یوحنا 18 باب اس کی 32 آیت میں لکھا ہے، یہ اس لیے ہوا کہ یسوع کی وہ بات پوری ہو جو کہ اس نے اپنی موت کے طریق کی طرف اشارہ کر کے کہی تھی کہ وہ کیسی موت مرے گا۔ خدا کی مرضی ایسی تھی کہ اس وقت تو فساد کے بالکل قریب تھے، تو وہ جلد سے جلد یسوع سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے تھے، تو وہ یہی چاہ رہے تھے کہ چل اب یہ موقع ہے تو اس کے اوپر الزام لائیں، پکڑوا دے اور اس کو حکومت کی طرف سے مروا دیں۔ لیکن جب ایسا موقع نہیں تھا، جب فسا نہیں تھی، جب وہ ان کے پاس اختیار بھی نہیں تھا، تو انہوں نے سنسار کر کے اس اسٹیفنس کو مار دیا تھا۔ تو یسوع کو بھی ایسا ہی کرتے، لیکن خدا کا پلان ایسا تھا کہ وہ اس طریق کی موت نہ مرے جو یہودی موت دیا کرتے تھے۔ وہ کیا موت دیا کرتے تھے؟ سنسار کر کے، کیونکہ یسوع کے بارے میں نہ صرف پرانے عہد نامہ میں بلکہ نئے عہد نامہ میں یسوع کے خود منہ سے یہ الفاظ نکلے تھے۔ آپ کو یاد ہے کہ جب موسیٰ نے سانپ کو بلی پہ لٹکایا تھا تو وہ ایک نمونہ تھا، وہ ایک عکس تھا۔ تو آگے آ کے خداوند نے بھی کہا تھا کہ جب تم ابن آدم کو اونچے پر چلاؤ گے تو تم جانو گے۔ تو یسوع نے بھی پریڈکٹ کر دیا تھا کہ وہ کس طرح کی موت پڑے گا، نہ کہ یہودیوں طرح کی موت سنسار کر کے، بلکہ وہ صلیب پر مرے گا، مصلوبیت۔ اسی لیے خدا نے خدا اس سارے حالات میں سارے چیزوں کو کنٹرول کر رہا تھا، اور یسوع کوئی ایسا شکار نہیں تھا کہ جس اچانک حادثاتی طور پر پھنس گیا اور اس کو پکڑ کر چڑھا دیا۔ یہ ایگزیکٹلی حرف و حرف اور لفظ و خدا کی پلاننگ اور منصوبے کے مطابق تھی۔ یسوع نے جب وہ یروشلم کی طرف رخ کرتا ہے تو بار بار اپنے شاگردوں کو کہتا ہے کہ ہم یروشلم کو جاتے ہیں، کہ کس طرح وہ گناہگاروں کے والے فقی و سردار کاہن اس پر جھوٹے الزام ہے، وہ ماریں گے، وہ اس کی انسلٹ کریں گے، اور ایک ایک لفظ۔ پس پلاطس قلعہ میں پھر داخل ہوا اور یسوع کو بلا کر اس سے کہا کہ تو یہودیوں کا بادشاہ؟ یسوع نے جواب دیا کہ تو یہ بات آپ ہی کہتا ہے یا اوروں نے میرے حق میں تجھ سے کہی ہے؟ پلاطس نے جواب دیا کہ میں یہودی ہوں، تیری قوم اور سردار کاہنوں نے تجھ کو میرے حوالہ کیا ہے، تو نے کیا کیا ہے؟ ابھی تک وہ کنفیوز تھا۔ یسوع نے جواب دیا کہ میری بادشاہی دنیا کی نہیں، اگر میری بادشاہی دنیا کی ہوتی تو میرے خادم لڑتے تاکہ میں یہودی کے حوالے نہ کیا جاتا، مگر اب میری بادشاہی یہاں کی نہیں۔ اور سردار کاہن اس پر بہت باتوں کا الزام لگاتے رہے۔ جب سردار کاہن و بزرگ اس پر الزام لگا رہے تھے تو اس نے کچھ جواب نہ دیا۔ اس پر پلاطس نے اسے دوبارہ سوال کر کے کہا تو کچھ جواب نہیں دیتا۔ یہ ہے اس برہ کی خاموشی جو سلوٹر ہاؤس کی طرف جا رہا ہے۔ کیا تو سنتا نہیں یہ تیرے خلاف کتنی گواہیاں دیتے ہیں، اور دیکھ یہ تجھ پر کتنی باتوں کا الزام لگاتے ہیں؟ یسوع نے پھر بھی ایک بات کا بھی اس کو کچھ جواب نہ دیا، یہاں تک کہ پلاطس حاکم نے بہت تعجب کیا۔ یعنی کہ اس طرح کا اس کائنڈ کا یہ انوکھا مقدمہ اس کے پاس آیا تھا کہ یہ کیسا شخص ہے، یہ اپنی صفائی میں اپنے دفاع میں کچھ نہیں کہہ رہا، اور نہ ہی ان کو برا بھلا کر رہا ہے، نہ برا بھلا کر رہا ہے، نہ اپنی صفائی میں اپنے بچانے کو کچھ کہہ رہا ہے۔ پلاطس نے سردار کاہن اور عام لوگوں سے کہا میں اس شخص میں کچھ قصور نہیں پاتا، غور کریں۔ اب جب پلاطس کی عدالت میں اس کو دیکھیں گے تو پلاطس نے بار بار اس کو بے قصور ثابت کیا، اور یہ گورنر تھا اور یہ ایک طرح سے قانونی فیصلہ تھا کہ میں اس شخص میں کچھ قصور نہیں پاتا۔ اب انہوں نے دیکھا نا کہ ہم اپنی شریعت کے مطابق کچھ اس طرح کے الزام لگا رہے ہیں تو وہ کچھ بن نہیں رہا، تو انہوں نے کیا کیا؟ اب وہ بتا رہے ہیں کہ آپ کے خلاف، رومن کے خلاف بھی، یہ گورنمنٹ کے خلاف کیا کام کرا ہے۔
मगर वो और भी जोर दे कर कहने लगे ये तमाम कौम को बहकाते और कैसर को खराज देने से मना करते पाया है। तो ये कहते हैं ये तमाम यहूदियों में बल्कि गलील से लेकर जहाँ तक कि लोगों को सिखा कर उबारता है। ये सुनकर पिलातुस ने पूछा क्या ये आदमी गलीली है? और ये मालूम करके कि हेरोदीस की अमलदारी का है, उसे हेरोदीस के पास भेजा, क्योंकि वो भी उन दिनों यरूशलेम में था। पहले हन्ना, काइफा, फिर पिलातुस। और पिलातुस ने क्या किया? उसने अपनी जान छुड़ाने की खातिर उसने कहा हेरोदीस, क्योंकि अगर गौर करें ना तो आप अगर इसको थोड़ा सा एक माइंड में रख के, गैर कौम है कुछ है, लेकिन वो इतने भी करप्ट नहीं थे कि हर बंदे का फैसला आंखें बंद करके कह दें, क्योंकि वो भी जवाबदेह थे। जो रोमन्स की हुकूमत थी वो बहुत अरसे तक चली, क्योंकि उनमें ऐसी बातें भी थी कि वो इंसाफ भी किया करते थे। तो यहाँ पर उसको पता था कि ये बेकसूर है, तो वो जान छुड़ाना चाह रहा था, लेकिन उस पर प्रेशर भी बहुत था। तो उसको जब पता चला ये गलील का, तो उसको एक मौका मिल गया। उसने कहा चलो वहां पे भेजते हैं। हेरोदिस ये दूमी शख्स था। ये अब चौथी पेशी है खुदावंद की। हेरोदिस यीशु को देखकर बहुत खुश हुआ, क्योंकि वो मुद्दत से उसे देखने का मुश्ताक था, इसलिए कि उसने उसका हाल सुना था, उसका कोई मौजूदा देखने का उम्मीदवार था। और वो उससे बथेरी बातें पूछता रहा, मगर उसने उसे कुछ जवाब ना दिया। एम्परा के आगे, बड़े बड़े लोगों के सामने, और सरदार काहिन और फकीह खड़े हुए जोर शोर से उस पर इल्जाम लगाते रहे। फिर हेरोदिस ने अपने सिपाहियों समेत उसे जलील किया और ठट्ठों में उड़ाया और चमकदार पोशाक पहनाकर उसको पिलातुस के पास वापस भेजा। चमकदार पोशाक का इजाफा कर दिया, वो अपनी ही पोशाक उसको दे दी। गौर करें किस तरह ये कहानी का मोड़ मुड़ रहा है। तो मैं समझता हूँ ये बात उस चीज में इजाफे का बायस बनी कि उसकी पोशाक पर खुर्रा भी डाला गया। ये शाही पोशाक उसके ऊपर डाल दी गई, तो वहीं से जो देखने वाले थे, सिपाही थे, उनकी लाल टपकने लगी। हालांकि उसके अपने कपड़े भी थे, लेकिन ये पोशाक मैं समझता इस बात का शायद इंट्रिगर बनी। और उसने क्या किया? चमकदार पोशाक पहनाकर उसको पिलातुस के पास वापस भेजा। अब फिर ये 5वीं दफा उसकी पेशी है पिलातुस के सामने, दूसरी दफा। और उसी दिन हेरोदिस और पिलातुस आपस में दोस्त हो गए, क्योंकि पहले उनमें दुश्मनी थी। तो यीशु दोबारा पिलातुस की अदालत में जब आता है, यीशु हाकिम के सामने खड़ा था और पिलातुस हाकिम ने उससे कहा क्या तू बादशाह है? क्या तू यहूदियों का बादशाह है? यीशु ने जवाब में उसे कहा तू खुद कहता है कि मैं बादशाह। मैं इसलिए पैदा हुआ और इस वास्ते दुनिया में आया हूं कि हक पर गवाही दूं। जो कोई हकानी है मेरी आवाज सुनता है, यानी कि जो हक की तलाश में है वो मेरी आवाज सुनेगा। पिलातुस ने उससे कहा हक क्या है? ये कहकर वो यहूदियों के पास फिर वापस चला गया। ये सवाल तो पिलातुस ने किया कि हक क्या है, काश के तो उसका जवाब सुनने के लिए वो ठहर जाता है, लेकिन कहा ये कहकर कि हक क्या है, यहूदियों के पास फिर गया और सरदार काहिन और सरदारों और आम लोगों को जमा करके उनसे कहा मैं उसका कुछ जुर्म नहीं पाता। और उनसे कहा तुम इस शख्स को लोगों का बहकाने वाला ठहरा कर मेरे पास लाए हो, और देखो मैंने तुम्हारे सामने ही इसकी तहकीकात की, मगर जिन बातों का इल्जाम तुम उस पर लगाते हो उनकी निस्बत ना मैंने उसमें कुछ कसूर पाया न हेरोदिस ने, क्योंकि उसने उसे हमारे पास वापस भेजा है। और देखो उससे कोई ऐसा फेल सरजत नहीं हुआ जिससे वो कत्ल के लायक ठहरता है। बस मैं उसको पिटवा कर छोड़े देता हूँ, क्योंकि उसे हर ईद में जरूर था कि किसी को उनकी खातिर छोड़। उसने कहा चले मैं इसको पिटवा कर कोड़े लगवा कर छोड़े देता हूँ, लेकिन वो ना माने, बल्कि भीड़ जो थी ऊपर चढ़कर उससे अर्ज करने लगी कि जो तेरा दस्तूर है वो हमारे लिए कर, क्योंकि हाकिम का दस्तूर था कि वो ईद पर लोगों की खातिर एक कैदी को जिसे वो चाहते या अर्ज करते थे उनकी खातिर छोड़ दिया करता था। और उस वक्त बराबा नाम है उनका एक मशहूर कैदी उन बागियों के साथ कैद में पड़ा था जिन्होंने बगावत में खून किया था। ये किसी बगावत के बाद जो शहर में हुई थी और खून करने के सबब से कैद में डाला गया था। एक कैदी को, एक बागी को, करप्ट आदमी को उन्होंने मांग लिया। बस जब वो इकट्ठे हुए तो पिलातुस ने उनसे कहा तुम किसे चाहते हो कि मैं तुम्हारी खातिर छोड़ दूं, बराबा को या यीशु को जो मसीह कहलाता है? क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी खातिर यहूदियों के बादशाह को छोड़ दूं? क्योंकि उससे मालूम था कि सरदार काहिनों ने इसको हसद से मेरे हवाले किया है। और जब वो तख्ते दाल पर बैठा तो उसकी बीवी ने उसे कहला भेजा कि तू इस रासबाज से कुछ काम ना रख, क्योंकि मैंने आज ख्वाब में इसके सबब से बहुत दुख उठाया है। लेकिन सरदार काहिनों और बुजुर्गों ने लोगों की भीड़ को उभारा कि पिलातुस और बराबा को मांग ले कि उनकी खातिर बराबा ही को छोड़ दे और यीशु को हलाक कराएं। हाकिम ने उनसे कहा क्योंकि तुम्हारा दस्तूर है कि मैं फसा पर तुम्हारी खातिर एक आदमी को छोड़ दिया करता हूँ, बस इन दोनों में से किसको चाहते हो कि तुम्हारी खातिर छोड़ दूं? क्या तुमको मंजूर है कि मैं तुम्हारी खातिर यहूदियों के बादशाह को छोड़ दूं? वो सब मिलकर फिर चिल्ला उठे कि इसको नहीं लेकिन बराबा को, इसे ले जा और हमारी खातिर बराबा को छोड़ दे। और बराबा एक
डाकू था। मगर पिलातुस ने यीशु को छोड़ने के इरादे से दोबारा उनसे कहा, फिर यीशु को जो मसीह कहलाता है, जिसे तुम यहूदियों का बादशाह कहते हो, उससे मैं क्या करूं? वो सब फिर चलाकर कहने लगे, इसको मसलूब कर, मसलूब। पिलातुस ने फिर उनसे कहा, क्यों, इसने क्या बुराई की है? देखें, ऐसे लगता है कि पिलातुस यीशु की तरह से जरा करने की कोशिश कर रहा है कि क्यों, क्या इसने बुराई की है? मैंने इसमें कत्ल की कोई वजह नहीं पाई, बस मैं इसे पिटवा के छोड़ देता हूं। मगर वो और भी चिल्ला चिल्ला कर सर होते रहे कि वो मसलूब किया जाए, और उनका चिल्लाना कारगर हुआ। जब पिलातुस ने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता बल्कि उल्टा बलवा होता जाता है, तो पानी लेकर लोगों के रूबरू अपने हाथ धोए और कहा, मैं इस रास्तबाज के खून से बरी हूं, तुम जानो। सब लोगों ने जवाब में कहा, इसका खून हमारे और हमारी औलाद की गलती। पिलातुस ने लोगों को खुश करने के इरादा से हुक्म दिया कि उनकी दरख्वास्त के मुवाफिक हो, और बराबा को, जो शख्स बगावत और खून करने के सबब से कैद में पड़ा था और जिस उसने मांगा तो उसकी खातिर छोड़ दिया। मगर यीशु को उनकी मर्जी के मुवाफिक कोड़े लगवाकर सिपाहियों के हवाला किया कि मसलूब हो। मैं यहाँ पे इस वक्त इसको ख़त्म करूँगा, लेकिन नेक्स्ट मैं यहाँ से जहाँ से छोड़ा है शुरू करना चाहता हूँ। तो आज का ये सबक मैं आपके लिए छोड़ा जाना चाहता, इसी माइंड में इस बात पर गौर करें कि अपने आप से ये सवाल करें, अपनी ज़ात में जिन्होंने निजात पाली है वो तो इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि उसने हमारी मशक्क़तें उठा ली, हमारे गमों को बर्दाश्त किया, हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया, हमारी बदकिरदारी के बायस को चला गया। खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर डाली। इसकी खामोशी का क्या मतलब था, ये मैं चाहता। क्या वो उनको जवाब नहीं दे सकता? वो हर किसी को जवाब दे सकता था। पिलातुस को, हेरोदेस को, काइफा को, हन्ना को। आपको याद है कि पूरी उसकी खिदमत में जो भी उसके सामने आया, कोई उसके सामने ठहर नहीं सका। लेकिन आज इस वक्त, उस वक्त को याद करें, ये मेरे लिए, ये आपके लिए, इस जहान के लिए खामोश सी दुख सह रहा है, अजियत सह रहा है, बलोस है जो मेरे ऊपर आने थे, वो उसने अपने पे लिए, ताकि मैं बच जाऊं, आप बच जाए, दुनिया बच जाए, जहान बच जाए। किससे? उस जहन्नम की आग से, उस आग और गंधक से जलने वाली झील से, जिसमें ना कि उनका कीड़ा मरता है ना उनकी लाकत, जो हमेशा हमेशा के जलती रही। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। खुदा इसके कलाम के वसीले से आप सबको बरकत दे। आमीन।